अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद उस्मान अली शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप सब दोस्तों की खिदमत में एक और वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूं, जो कि इस बरकत महीने में बहुत सारे दुखी परिवार यानी कि दुखी दोस्त घरानों के शाना बेशाना खड़े होते हैं, लोगों की हेल्प आउट करते हैं। जो लोग पाकिस्तान के अंदर रह कर भी पाकिस्तानियों की और इंटरनेशनल लेवल पर जो दुख की घड़ी में साथ होते हैं, वही मुस्लिम कहलाने के लायक हैं। वही इस वक्त हालात हो चुके हैं पाकिस्तान के अंदर भी। ओवरऑल बात कर लें तो मैं कहता हूं कि ऐसे लोगों को खराज तहसीन पेश करना चाहिए जो इनका साथ दे रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ वेलफेयर फाउंडेशंस की, जो कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर क्या इंटरनेशनल लेवल पर किसी भी मुसीबत या आफत ज़दा इलाकों में पेश हैं। हर एक चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने अपनी खिदमात सर अंजाम देनी होती हैं। मैं इस वक्त सिर्फ 3 फाउंडेशन की बात करूँगा, जो कि एक बड़े पैमाने पर, ये नहीं कि सिर्फ शहर के अंदर, नहीं, एक बड़े पैमाने पर लोगों के अंदर अवेयरनेस, राशन, घर बना के देना लोगों को, यानी कि फ़ी सबीलिल्लाह, जो लोग गरीब हैं, जो लोग गुर्बत की लकीर से नीचे हैं, उन लोगों के लिए ये काम कर रही हैं। सबसे पहले फाउंडेशंस की मैं बात करता हूँ तो सबसे पहले है जी JDC फाउंडेशन। JDC फाउंडेशन का जो ओनर है वो है जी ज़फ़र इकबाल जाफरी साहब, जो कि कराची के रहायशी हैं। काफ़ी अरसे से ये फाउंडेशंस काम कर रही है पाकिस्तान के अंदर। चाहे वो फ्लड देख लें आप, पाकिस्तान के अंदर आफत कितनी आती है आपके सामने है। सबसे बड़ी मैं बात करता हूँ तो जो सबसे ज़्यादा आफत ज़दा हुआ था काम, वो थे जी सैलाब। जब सैलाब आया तो इस फाउंडेशन ने लोगों के लिए घर भी बनाए, तमीर किए, लोगों के लिए राशन भी दिया। अब इन्होंने ऐलान कर दिया है कि आप लोग घर बैठकर, जो लोग राशन बाहर से नहीं खरीद सकते, इनकी कैपेसिटी नहीं है इनकी, वो घर बैठकर एक फ़ोन कॉल के ऊपर अपनी रजिस्ट्रेशन करवाएं JDC फाउंडेशन का, और घर बैठकर ही अपना राशन लें। अब इनके मैं कॉन्टैक्ट की बात करता हूँ। बेसिकली ये इनका जो कॉन्टैक्ट है वो है तो कराची का, लेकिन पूरे पाकिस्तान के अंदर ये काम कर रही हैं। ये देखें जी, B24 फेडरल बी एरिया, अनकोली ब्लॉक 20, गुलबर्ग टाउन, कराची। ये साथ ही इनका कॉन्टैक्ट नंबर है। आप इनसे रब्ता करके, और साथ ही यहाँ पर आप अगर कोई मैसेज लिखना चाहते हैं, जो लोग पढ़े लिखे हैं, जो वो अपना मैसेज लिखना चाहते हैं, तो यहाँ से आप मैसेज भी कर सकते हैं उनको। लेकिन आप लोग कॉन्टैक्ट करेंगे तो ये इसका रिस्पांस लाजमी देंगे और आप लोगों के घर तक राशन लाजमी आएगा। पहली फाउंडेशन। दूसरी फाउंडेशन जी है MTJ, मतलब मौलाना तारक जमील साहब। मौलाना तारक जमील साहब की फाउंडेशन जो है काफ़ी अरसे से काम कर रही है पाकिस्तान के अंदर, लेकिन ये मौलाना तारक जमील साहब की फाउंडेशन जो है कभी मंजर आम पर नहीं आई, क्योंकि ये काम करते हैं लोग छुप कर, ये काम करते हैं रात के अंधेरों में, ताकि किसी की दिल आज़ारी ना हो, ताकि किसी का दिल ना दुखे। कोई भी ये नहीं कह सकता कि ये राशन कहाँ से आया है, अल्लाह ताला ने भेजा है। मौलाना तारक जमील साहब इस नज़रिए पर चल रहे हैं। अगर आप लोग यहाँ से राशन लेना चाहते, इनका हेड ऑफिस बेसिकली खाने वाल में है, तुलंबा में, पर इनके जो छोटे ऑफिस हैं लाहौर में भी है इनका ऑफिस, कराची में, मुल्तान में और फैसलाबाद में। लाहौर में अभी फ़िलहाल ओपनिंग नहीं हुई उस ऑफिस की, लेकिन कराची, मुल्तान और फैसलाबाद में काम चल रहा है। इनके कॉन्टैक्ट नंबर भी आप नीचे देख सकते हैं कि इनके कॉन्टैक्ट नंबर भी मौजूद हैं। आप इनसे भी रब्ता करके अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं।
رزق اللہ کی ذات نے دینا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کسی نہ کسی کو ذریعہ بنایا ہوا ہے۔ اس بابرکت مہینے میں اگر کوئی آپ لوگوں کی ہیلپ آؤٹ کر رہا ہے تو اس کو، اس نظریے کو دیکھ کر لوگوں کی ہیلپ آؤٹ واقعی کرنی چاہیے۔ اگر آپ لوگ لاکھ نہیں دے سکتے تو 10,000 دیں، اگر 10,000 نہیں دے سکتے تو 1,000 لازمی دیں۔ اس مہینے کے اندر، بابرکت مہینے کے اندر اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ اگر تم میرے پہ 1 روپیہ خرچ کرو گے تو میں تمہیں اس کے 70 گنا زیادہ دوں گا۔ اگر ہم لوگ ایک بھی خرچ نہ کریں تو اس سے 70 گنا زیادہ کی امید رکھیں تو یہ بالکل غلط ہے، تو پھر وہ نہیں دے گا، کیونکہ جب ہم نے خرچ ہی نہیں کرنا، اللہ کی ذات پر خرچ ہی نہیں کرنا، اس کی مخلوق کے اوپر، اس کی بے شک ہمارا ہمسایہ بھوکا مر رہا ہے، ہم لوگ کہتے ہیں جی ہم اپنا پیٹ بھر لیں، اس کو ہم رہنے دیتے ہیں۔ خدا را اپنا بھی سوچیں، اس بابرکت مہینے کی کو مد نظر رکھتے ہوئے اس مہینے کو دیکھیں کہ آپ لوگ اگر ایک اچھی سحری، ایک اچھی افطاری کر رہے ہیں تو کیا آپ کے ساتھ والا جو آپ کا ہمسایہ ہے وہ کہیں نمک کے ساتھ تو افطاری نہیں کر رہا، وہ کہیں پیاز اور روٹی کے ساتھ تو سحری نہیں کر رہا؟ خدا را اپنے آس پاس بھی نظر رکھیں۔ اب تیسری فاؤنڈیشن کے بارے میں بات کرتا ہوں جی، رزق فاؤنڈیشن۔ یہ بہت ہی بڑی فاؤنڈیشن ہے رزق فاؤنڈیشن، فی الحال 2017 میں یہ رجسٹرڈ ہوئی، 2017 کے بعد آج تک اس نے بہت سارے ایسے کام کر دیے ہیں کہ دوسری فاؤنڈیشنز کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ یہ کراچی کے اندر واقع ہے جی، شہر فیصل کراچی میں۔ اس کے کانٹیکٹ کی بات کروں تو یہ ان کا کانٹیکٹ نمبر یہ دیا گیا ہے، یہ کانٹیکٹ نمبر ان کا دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں ان کے جو ورک کی تو وہ آپ کو دکھاتا ہوں اور بتاتا بھی ہوں۔ یہ دیکھیں جی، بچیوں کو اسکول میں تعلیم دلوانا، راشن پیکیج جو کہ رمضان کے اندر منتھلی طور پر ایک پورے منتھ کا راشن دیتے ہیں، ضرورت زندگی، پھر پانی کے نل لگانا، ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر لوگوں کو گھر تعمیر کر کے دینا، جن بہنوں کی شادی جہیز کی وجہ سے نہیں ہو پا رہی ان کو جہیز دینا، جن کے والدین یعنی کہ والد اتنے مالی حالات ان کے کمزور ہیں کہ وہ جہیز نہیں بنا سکتے، ان کو جہیز دینا۔ سب سے بڑی اہم اور بات، جو بے روزگار ہے ان کو روزگار پرووائڈ کرنا، جو بے روزگار ہے ان کو روزگار کا ذریعہ دینا کہ لو بھائی آپ یہ کام کرو، اس سے اپنا روزگار کماؤ۔ جیسے کہ رکشہ، یہ آپ کے سامنے تصویر نظر آ رہی ہوگی CNG رکشے کی، یہ بھی رزق فاؤنڈیشن کے کاموں میں سے ایک ایسا کام ہے جو کم فاؤنڈیشنز کرتی ہیں، لیکن پاکستان کے اندر جتنی بھی فاؤنڈیشنز ہیں سب اپنی اپنی جگہ پر کچھ بہتر کرنے کا بہتر کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ لوگ اور میں بھی، اگر ہم لوگ 1,000 روپیہ بھی نہیں خرچ سکتے تو 100 روپیہ تو لازمی خرچ سکتے ہیں۔ خدا را اپنے آس پاس دیکھ کر اور کسی ایک بندے کی سحری کروا دو، ایک بندے کی افطاری کروا دو، تو میں کہتا ہوں کہ اس کا 70 گنا ہی ثواب ملے گا۔ اپنی آخرت سنواریں سب دوست۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو بھائی کو کمنٹس کر کے لازمی بتائیے گا۔ میں نے اس لیے سبسکرائب کا نہیں بولا کیونکہ یہ ویڈیو ہی میرے لیے بہت ہی سینسٹیو ہو گئی ہیں۔ میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اب میری جو اس منتھ کے اندر ویڈیوز آئیں گی وہ اسی لحاظ کے آئیں، کبھی کبھی آئے کرے گی کل لون کے حوالے سے بھی، لیکن کوشش کروں گا کہ اسی لحاظ سے آئیں گی۔ تو اپنے بھائی کو دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔